साबिक गवर्नर सिंध इशरतुल इबाद ने भी कराची में स्ट्रीट क्राइम पर तशवीश का इजहार कर दिया। कहते हैं कि इर्तिका मोइन खान का कत्ल एक वाज़ेह मिसाल है जो फौरी कार्रवाई की अशद ज़रूरत को ज़ाहिर करता है। साबिक गवर्नर डॉक्टर इशरतुल इबाद खान ने सोशल मीडिया पैगाम में कहा कि रवा साल 73 अफराद को जराइम पेशा अफराद ने मौत के घाट उतार दिया। कराची हमारी मईशत की शहरक है जो पाकिस्तान की मजमूई कौमी आमदन में निस्फ से ज़ायद हिस्सा फराहम करता है। इसका इस्तेहकाम मुल्क की तरक्की के लिए ज़रूरी है। कराची में ऑपरेशन के ज़रिए अमन इंतहाई मेहनत से हासिल किया गया था और अब कानून व निज़ाम की सूरत हाल कतई ख़राब नहीं होनी चाहिए। साबिक गवर्नर ने खदशा ज़ाहिर किया कि यह अदम इस्तेहकाम मुल्क दुश्मन क़ुव्वतों के लिए साज़गार माहौल पैदा करता है जिससे हमारी सलामती और मुआशी तरक्की दोनों को खतरात लाहक हैं। जमात इस्लामी ने एक मरतबा फिर आलमी सतह पर गज़ा के लिए आवाज़ बुलंद करने का मुतालबा कर दिया। हाफिज़ नेमुर रहमान बोले कि पाकिस्तान को दुनिया के तमाम ममालिक को जमा करके गज़ा में जंगबंदी पर जोर देना चाहिए। दुनिया को ये बताना चाहिए कि इसराइल ने जंगबंदी नहीं की तो पाकिस्तान आगे बढ़कर जवाब देगा। इदारे फ़लस्तीन के साथ खड़ा होने का ऐलान करें। गज़ा में इसराइली कत्लेआम, जमात इस्लामी एक बार फिर सरापा एहतजाज। सैयद नोमान गुल के लिए गज़ा में इसराइली कत्लेआम, जमात इस्लामी एक बार फिर सरापा एहतजाज। चाराए फैसल पर जमात इस्लामी की जानिब से गज़ा मिलियन मार्च से खिताब में अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नेमुर रहमान बोले कि हमास ने साबित कर दिया कि इसराइल नाकाबिले शिकस्त नहीं। 7 अक्टूबर के हमले ने इसराइल के इंटेलिजेंस सिस्टम को तबाह और नाकाम कर दिया। वक्त आ गया है कि पाकिस्तान गज़ा में जंग बंदी के लिए किरदार अदा करे। इसराइल के इंटेलिजेंस दुनिया की टॉप की इंटेलिजेंस, इसका जो नेटवर्क है मिसाइल कंट्रोल का, वो दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी, उनके पास सब कुछ मौजूद। लेकिन हमास की अबाबीलों ने जब 7 अक्टूबर को मुनज़्ज़म तरीके से इसराइल पे हमला किया तो इसराइल को शिकस्त फाश हो गई, इसराइल की फौज हार गई, इसराइल की टेक्नोलॉजी हार गई, उनकी इंटेलिजेंस हार गई, उनके आयरन डोम हार गए। अमीर जमात इस्लामी कराची मुन्निम जफर ने कहा कि अहलियान कराची ने साबित कर दिया कि वो फलस्तीन के साथ खड़े हैं। जानवरों के हुकूक की बात करने वालों को गजा में इसराइल की दरिंदगी नजर नहीं आ रही। आपने ये बात साबित कर दी कि अहले कराची जाग रहे हैं, अहले कराची बेदार हैं, अहले कराची अपने गजा के भाइयों के साथ खड़े हैं। तुम बात करते थे, इंसानी हुकूक की बात करते थे, तुम जमहूरियत का राग अलापते थे, तुम अमन और रवादारी की बात करते थे। कहाँ है तुम्हारी जमहूरियत, कहाँ है तुम्हारा अमन, कहाँ है तुम्हारे इंसानी हुकूक? तुम बच्चों पर बमबारी कर रहे हो। शुरका से MWM के रहनुमा सैयद बाकिर अब्बास जैदी, रुकने सिंध असेंबली मोहम्मद फारूक समेत दीगर कायदीन ने भी खिताब किया। गजा मिलियन मार्च में कराची के तमाम अजला से शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कैमरामैन जानशेर बलोच के साथ सैयद नुमान गुल, सिटी 21। ईद कुर्बा की आमद है। कराची में बड़ी मवेशी मंडियां सज गई हैं। नॉर्दर्न बाईपास पर लगी मंडी में 1 लाख से ज्यादा जानवर आ गए हैं। मुख्तलिफ नस्ल के ऊँट, बछड़े, बकरे और दुम्बे मंडी की जीनत बन गए हैं। मस्तानी चाल वाले बकरे, डांस करने वाला ऊँट मरकज़ निगाह बन गया। व्यापारियों के नखरे भी आसमान पर हैं और शहरियों को खरीदारी में ख्वारी है। अक्सर शाहिद की रिपोर्ट। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए नॉर्दर्न बाईपास पर सजी मवेशी मंडी 1000 एकड़ जमीन पर मुहित है। मंडी में 1 लाख से ज्यादा जानवर मौजूद हैं। मंडी को 3 ब्लॉक्स में तकसीम किया गया है। मंडी में सबसे बड़ा ऊँट मौजूद है जो 2 करोड़ की रेस भी जीत चुका है, तो वही डांस वाले ऊँट की भी धूम मची है। सिटी 21 से गुफ्तगू करते हुए व्यापारी ने ऊँट की कीमत बताई और कहा ऊँट पर मेहंदी लगाने का मकसद इसको सबसे अलग दिखाना है। जानजन है और इसके ऊपर जालर डालते हैं जो खूबसूरत दिखाई दे और उसको मुंह पे भी जालर डालते हैं गर्मी की वजह से, इसलिए लगा था कि इसका जिस्म ठंडा हो जाए। बकरा मंडी में मस्तानी चाल वाले गुलाबी बकरों ने भी शहरियों की तवज्जो समेट ली। दोनों की 3-3 साल की है। हमने इसको बच्चों को खरीद करके इसको हमने 3 साल पाला हुआ है। शाम को दूध पिलाते हैं, सुबह को गंदम खिलाते हैं, दोपहर को हम ये घास खिलाते हैं। दूसरी जानिब शदीद गर्मी और महंगाई के बायस मंडी में खरीदारों की तादाद कम नजर आ रही है। व्यापारियों का कहना है कि जो ईद करीब आने लगेगी खरीदार मंडी का रुख करने लगेंगे। मवेशी मंडी में मौजूद ऊँट न सिर्फ सेहतमंद हैं बल्कि खूबसूरती के लिहाज से अपनी मिसाल आप हैं। कैमरामैन शकील खान के साथ अक्सर शाहिद, सिटी 21।
सीवरेज के नाक़िस इंतजामात से बाग़े कोरंगी रोड की अबतर सूरत हाल है। सड़क पर गड्ढे पड़ने से शहरियों को मुश्किलात हैं। शिकायत के बावजूद मसाइल हल ना होने पर शहरी फट पड़े। कहा कई दिनों से सड़क पर गंदा पानी जमा है, इंतजामिया टस से मस नहीं हुई। वसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट। बागे कोरंगी रोड की अबतर सूरत हाल, शहरी इंतजामिया पर बरस पड़े। कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया से बागे कोरंगी जाने वाली शारा तबाहाल हो गई। नाले के ओवरफ्लो होने से सड़क पर गड्ढे पड़ गए। गंदे पानी ने सूरत हाल को और खराब कर दिया। शारा पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो गई। मिनटों का सफर घंटों में तय होने लगा। ट्रैफिक रॉन्ग वे से जाने पर मजबूर। शहरियों का कहना है कि हमें इस खस्ता हाल सड़क और सेवरेज के नाकिस निजाम के रहमो करम पर छोड़ दिया गया है। कई हफ्तों से सड़क पर सेवरेज का पानी जमा है, इंतजामिया बेहिस बन गई। रॉन्ग वे जाएं तो ट्रैफिक पुलिस जुर्माना करती है। 30 तारीख को यहाँ पे 2 गाड़ियाँ कल्टी हुई पड़ी थी, सुजुकियाँ। सब गाड़ियाँ यहाँ से आ रही थी वन वे पे, किसी को नहीं पूछा। मुझे 4000 रुपये का चालान दिया आईओ साहब ने। ये देख लें आप। यहाँ से सुबह जॉब पे जाना होता है, जॉब के लिए देर हो रही होती है, लेकिन आवाम ऊपर से जा रही होती है। ये रोड का काम कोई भी सही नहीं करवा रहा। कल रात को सार्जन आए थे, उन्होंने ये मलबा वगैरह सेट करवाया है, वो भी कोई 15-20 दिन बाद। ये कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया का रोड कहलाता है, शाह फैसल जाने वाला रोड कहलाता है। वही तो पता नहीं कितने लोगों ने यहाँ पर रोड बंद किया है कि रोड बनवाने के लिए, और आज तक कोई ऐसा बंदा नहीं आया कोई आए इसको देखिए कि हम लोग इसको बनवाएं। शहरियों का हुकूमत से मुतालबा है कि खस्ता हाल रोड को फौरी बेहतर बनाया जाए ताकि इनको अजियतनाक सूरत हाल से निजात मिल सके। कैमरामैन हसनैन जाफरी के साथ वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। टाउन्स में जाली भर्तियों, गैर कानूनी तरक्कियों की तहकीकात की जाए। KMC की सौदाकार सज्जन यूनियन का मुतालबा। कहा मुकामी हुकूमतों में इस्लाहात के वज़ीर आला के फैसले का खैर मकदम करते हैं। बदउनवानियों की तहकीकात की इब्तिदा कोरंगी, मॉडल टाउन और KMC से की जाए। सदर जुल्फ़िकार अली शाह बोले कि गैर कानूनी भर्तियों और तरक्कियों का खात्मा किया जाए। रिजवान अहमद की रिपोर्ट। बल्दिया उज़्मा कराची और टाउन हुकूमतों के माली बहरान पर कैसे काबू पाया जाए, सज्जन यूनियन के ज़िम्मेदारान ने वज़ीर आला सिंध को फॉर्मूला पेश कर दिया। सदर सज्जन यूनियन जुल्फ़िकार शाह बोले गैर कानूनी भर्तियों और तरक्कियों का खात्मा किया जाए। हम तो अरसे दराज से ये चीख रहे हैं कि जाली भर्तियाँ, जाली DPC वगैरह सारी हो रही हैं, जिसकी वजह से माली बुरहान पैदा हो गया है। और आज कराची समेत पूरे अंदरूनी सिंध के जितने भी टाउन्स हैं, उन्होंने जो है स्पेशल ग्रांट के लिए और OZT में इजाफे के लिए कहा है। हम ये समझते हैं कि फौरी तौर पे इससे पहले जो है इसमें हम अब इस वक्त हम ये समझते हैं कि जो लोकल फंड ऑडिट का डिपार्टमेंट था कि जो कि फरिश्ता सिफ्स कहलाता था, उसका हाथ अब सबसे ज़्यादा है और चेयरमैनों के वो समझ लें कि राइट और लेफ्ट हैंड बने हुए हैं। मेंबर लीगल कमेटी सज्जन यूनियन इमरान अली ने मुतालबा किया कि इन मामलात की तहकीकात का आगाज कोरंगी, मंगोपीर, मोड़ोमीर, बहर और मलील टाउन से किया जाए, जहां 1000 बोगस भर्तियां चंद माह में की जा चुकी हैं। इसमें रेशियो जो है कोरंगी टाउन इस टाइम पे पहले नंबर पे है, दूसरे नंबर पे आपका मोड़ोड़, मीर, बहर, बल्दिया टाउन है, तीसरे नंबर पे इस टाइम मंगोपीर है। अगर मजमूई खाली इन 3 टाउन का हिसाब लगा लें तो तकरीबन 600 से 700 भर्तियाँ इन 7 से 8 महीने के दौरान हुई हैं चेयरमैन के टाइम पे। सज्जन यूनियन के रहनुमाओं का कहना है कि इन गैर कानूनी भर्तियों और तरक्कियों के अमल को रोका जाए तो सालाना 1 से 1.5 अरब रुपए की रकम बचाकर अवामी फलाह बहबूद पर खर्च की जा सकती है। कैमरामैन अजलान चीपा के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21। शहरियों की छुट्टी का दिन बिजली की लोड शेडिंग की नज़र। बाग़े कोरंगी में 6 घंटे से ज़ायद बिजली की लोड शेडिंग ने इलाका मकीनों को मुश्किलात से दो चार कर दिया। वसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट। बिजली की लोड शेडिंग ने कराची वालों की छुट्टी भी बर्बाद कर दी। बाग़े कोरंगी में बिजली की आंख मचोरी से बच्चे बड़े परेशान हो गए। इलाका मकीनों का बताना है कि बिजली के बिल पाबंदी से आते हैं, लेकिन बिजली पाबंदी से नहीं आती। UPS और जनरेटर इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। आमदनी का बड़ा हिस्सा बिजली के बिलों और जनरेटर में इस्तेमाल के लिए पेट्रोल की नज़र हो जाता है। महीने के अंदर कम 10 लीटर पेट्रोल चाहिए हमारे को कम से कम, और UPS अलग इस्तेमाल कर रहे हैं हम लोग। तो अभी भी लाइट नहीं है, प्रॉब्लम में बच्चे पड़े हुए हैं। घर में लाइट नहीं होती तो बहुत गर्मी होती है, ना जनरेटर है घर में, ना सोलर सिस्टम है। मिस मैनेजमेंट है, वो बिलिंग तो प्रॉपर टाइमिंग पे करते हैं, बिल हमेशा हमारे टाइम पे आते हैं और बिजली टाइम पे नहीं मिलती है। ठीक है ना, टैक्सेस के नाम पे जो ना जितना हमारे यूनिट नहीं होते उसके कई गुना ज़्यादा तो हमारे पे टैक्स इम्पोज किया जाता है। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक शहर कायद में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं की जा रही। बिजली चोरी वाले इलाकों में वहाँ की सूरत के मुताबिक लोड मैनेजमेंट की जाती है। कैमरामैन हसनैन जाफरी के साथ वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। और नाजरीन, निकलेरिया वायरस के फिर सर उठाने का खदशा, तिबी माहिरीन ने खतरे की घंटी बजा दी।
سابق ممبر نگلیریا کمیٹی سندھ گورنمنٹ ڈاکٹر محمد عرفان کہتے ہیں مارچ سے اکتوبر تک دماغ خور وائرس عروج پر ہوتا ہے۔ وائرس 100% جان لیوا ہے، انسانی زندگی کو چند گھنٹوں میں ختم کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ فاران خان کی رپورٹ۔ شہر قائد میں ایک بار پھر دماغ خور وائرس کا خدشہ، تفریحی مقامات پر جانے والے ہو جائیں ہوشیار، طبی ماہرین نے خطرے کی گھنٹی بجائی۔ طبی ماہرین کے مطابق نگلیریا وائرس مارچ سے اکتوبر تک عروج پر ہوتا ہے۔ وائرس میٹھے اور گرم پانی میں نشوونما پاتا ہے، کھارے اور نمکین پانی میں اس وائرس کی افزائش ممکن نہیں۔ سابق ممبر نگلیریا کمیٹی گورنمنٹ آف سندھ ڈاکٹر محمد عرفان کہتے ہیں کہ نگلیریا وائرس ناک کے ذریعے انسانی جسم میں داخل ہوتا ہے اور چند گھنٹوں میں انسان کو موت کی نیند سلا دیتا ہے۔ سندھ گورنمنٹ کی ایک ٹیم کے ہمراہ تقریباً 5 سے 6 لوگوں نے مل کر اس پہ کام شروع کیا اور اس پر ہم نے تمام سوئمنگ پولز، واٹر پارکس، فارم ہاؤسز اور جتنے بھی 5 اسٹار ہوٹلوں کے سوئمنگ پولز ہیں ان تمام کو ہم نے چیک کیا جا کر، اور جہاں جہاں اس میں کمی پائی گئی ہم نے ان کو پورا کروایا۔ ہوتا یہ ہے کہ یہ جو وائرس ہے یہ ہے برین ایٹنگ امیبا، یعنی دماغ کو چاٹ جانے والا امیبا ہے، یہ وائرس ہے۔ اس کا سروائیول نہیں ہے، 100% موت ہے، 100% موت ہے۔ جس کو یہ ہو گیا وہ موت کی وادی میں چلا گیا۔ ڈاکٹر محمد عرفان نے مزید بتایا کہ صاف پانی میں کلورین کا مناسب استعمال کر کے نگلیریا وائرس سے بچا جا سکتا ہے۔ شہری تفریحی مقامات پر نہانے سے گریز کریں اور پانی ہمیشہ ابال کر پئیں۔ کہیں بھی جائیں، خاص طور پر کسی واٹر پارک میں جائیں، کسی فارم ہاؤس میں جائیں تو ان سے کہیں کہ بھائی اپنی کٹ دیں ہمیں۔ کٹ کیا ہوتی ہے؟ ایک جیومیٹری باکس کی طرح کے کٹ ہوتی ہے نا، پلاسٹک کے 2 سلنڈر بنے ہوتے ہیں ایک کٹ میں، اس میں ایک طرف ایک لال رنگ کی لیول بنا ہوتا ہے، ایک یلو کلر کا لیول بنا ہوتا ہے، ایک سولوشن ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں آرتھوٹولوڈین، اور ٹائٹریشن میتھڈ کے ذریعے ہم وہیں آن دا اسپاٹ سوئمنگ پول کے پانی میں کونی تک ہاتھ ڈال کے وہ پانی نکالتے ہیں اور اس میں 2 یا 3 قطرے سولوشن کے ڈالتے ہیں آرتھوٹولوڈین کے، تو اس کا لیول آنا چاہیے 1.25 سے لے کر 1.75 تک، اور ماؤنٹین ڈیو جیسا کلر اس میں آنا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پانی میں کلورین کی مطلوبہ مقدار شامل ہے۔ اگر یہ نہیں ہے، اس سے زیادہ ہے تو وہ اسکن الرجی کا سبب بنے گی، جن کو اسکن کی پرابلم ہے وہ زیادہ بڑھ جائے گی، نہیں ہے تو وہ پانی بہت زیادہ ہائیلی رسکی ہو گیا ہے۔ طبی ماہرین نے مطالبہ کیا کہ حکومت سندھ نگلیریا سے آگاہی کے لیے اقدامات کرے اور صوبے بھر میں نگلیریا وائرس سے بچاؤ کے لیے کمیٹی تشکیل دی جائے۔ کیمرامین عبد الواحد کے ساتھ فاران خان، سٹی 21۔ شہر قائد کے سنڈے بازار شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے کا ذریعہ بن گئے۔ کپڑے، جیولری، برتنوں کے ساتھ کھانے پینے کی اشیاء کے سٹالز پر عوام کا رش۔ دکاندار کہتے ہیں مارکیٹ کے مقابلے میں ہر چیز 50% کم دام پر فروخت کرتے ہیں۔ فاران خان کی رپورٹ۔ تنگ عوام کے لیے سنڈے بازار نعمت بن گئے، اشیاء کی سستے داموں فروخت جاری۔ مہنگائی کے طوفان نے شہریوں کی زندگی اجیرن کر دی، ہر شے کی قیمت آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ ایسے میں اتوار بچت بازار شہریوں کے لیے ریلیف کا سبب بن گئے ہیں۔ شہریوں کی بڑی تعداد آج بھی سنڈے بچت بازار میں نظر آئی۔ سنڈے بازاروں میں سٹالز لگائے دکاندار کہتے ہیں ڈسکاؤنٹ کے باوجود بھی خواتین بھاؤ تاؤ کرتی ہیں۔ یار یہ خواتین کے لیے ہمارا سلام ہے، یقین کرو دکان والا کو خیمہ بنائے گا، اتنا باگیری کرے گا کہ کیا بتاؤں، جتنا بھی ڈسکاؤنٹ کرے، ایک چیز ہے یہ چیز ہے میرا، یہ ہم نقصان سے بھی دے گا نا، پھر بھی اس کو یقین نہیں ہو رہا کہ بھائی ڈسکاؤنٹ کرو، وہ اور چاہتا ہے، یہ تو کسٹمر ہے لازمی وہ مانگتا ہے کہ ڈسکاؤنٹ کرو۔ ریلیف ملنے پر شہری کہتے ہیں شاپنگ مال سے زیادہ سنڈے بازار سے خریداری کرتے ہیں، یہاں اشیاء سستی مل جاتی ہیں۔ کافی فرق ہوتا ہے کہ یہاں مالز وغیرہ مارکیٹس وغیرہ قریب نہیں ہے تو کافی چیزیں یہاں ریلیف میں مل جاتی ہیں۔ اگر ہمیں مارکیٹ وغیرہ جانا پڑا ہے تو ہمیں اس سے ڈبل بجٹ پڑتا ہے، تو اس لیے ہمیں سنڈے بازار کافی کمفرٹیبل لگتا ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ اتوار بازاروں میں گرمی کے باعث شہری دوپہر میں کم نکلتے ہیں، شام میں خریداری میں تیزی آ جاتی ہے۔ کیمرامین عبد الواحد خان کے ساتھ فاران خان، سٹی 21۔ ترکیہ کونسلیٹ میں ناشتے کا اہتمام کیا گیا، جس میں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ سمیت وفاقی وزیر قیصر احمد شیخ اور دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ ترکیہ کے کونسل جنرل جمال سانکو کی جانب سے ناشتے کی دعوت میں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، وفاقی وزیر قیصر احمد شیخ، صوبائی وزیر مکتوب محبوب الزماں، ڈی آئی جی مقصود حسین میمن، سیدین رضا زیدی، چیئرمین کے پی ٹی، شعبہ برادری، بحریہ اور سرکاری افسران
بزنس کمیونٹی کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ ترک ناشتے کی روایت دنیا بھر میں منائی جاتی ہے، ہم کراچی میں بھی ایسا ہی کر رہے ہیں۔ کونسل جنرل ترکیہ جمال زانگو نے کہا کہ مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور کہا کہ آج کی بیٹھک دونوں قوموں کے درمیان پائیدار بھائی چارے کا حصہ ہے۔ وزیر صنعت و تجارت سندھ جام اکرام اللہ دھاریجو نے الیکٹرک گاڑیوں کی تیاری کو پائیدار اور ماحول دوست قدم قرار دیا ہے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت نے یوسف دیوان کمپنیز کا دورہ کیا۔ دورے میں انہوں نے چیئرمین دیوان یوسف فاروقی سے ملاقات کی۔ اس موقع پر سیکریٹری صنعت و تجارت محمد یاسین شربلوچ، سی ای او آٹوموٹیو ڈاکٹر عثمان حیات بھی موجود تھے۔ ملاقات میں اقتصادی بحالی، آٹوموٹیو انڈسٹری کی ترقی، الیکٹریکل وہیکلز کے اجرا پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جام اکرام اللہ دھاریجو نے کہا کہ حکومت سندھ ماحولیاتی آلودگی میں کمی کے لیے الیکٹریکل گاڑیوں کی حوصلہ افزائی میں سنجیدہ ہے۔ سندھ حکومت صنعتی ترقی، کاروباری ماحول کو بہتر بنانے، سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ میٹرک امتحانات کا آخری پیپر بھی آؤٹ ہو گیا۔ جماعت نہم کا اردو کا پیپر شروع ہونے سے پہلے ہی لیک ہو گیا۔ مافیا نے پیپر واٹس ایپ پر وائرل کیا۔ میٹرک بورڈ حکام مافیا کے سامنے بے بس دکھائی دیے۔ حکام کے تمام حربے ناکام رہے۔ امتحانی مراکز میں سہولتوں کی کمی بھی دکھائی دی۔ گیس چوروں کے خلاف ایس ایس جی سی کی کارروائیاں جاری۔ سوئی صدر نے کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں چھاپہ مار کارروائیوں میں 3 ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ 7,500 غیر قانونی گیس کنیکشنز منقطع کر دیے گئے۔ ایس ایس جی سی کی ٹیم نے کراچی، حیدرآباد، نواب شاہ، لاڑکانہ اور بلوچستان ریجن کے کوئٹہ، ڈیرہ الہیار، مستونگ، پشین، ڈہر کی سمیت متعدد شہروں میں چھاپے مارے۔ اس دوران 750 سے زائد غیر قانونی گیس کنیکشنز منقطع کیے گئے۔ ترجمان سوئی صدر کے مطابق گیس چوری میں ملوث 3 گیس چوروں کو بھی حراست میں لے لیا گیا۔ گیس چوروں کے خلاف مقدمات درج کر کے چوری میں استعمال ہونے والا ربڑ کا پائپ، کلپس اور دیگر سامان ضبط کر لیا گیا۔ چوروں کے خلاف چوری شدہ گیس لوڈ کے حساب سے جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ مبادلہ کے ذخائر میں ایک ہفتے میں 27 کروڑ ڈالر کی کمی۔ روپے پر پریشر بڑھ گیا۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر ایک ہفتے میں 12 پیسے بڑھ کر 278 روپے 33 پیسے پر پہنچ گیا۔ ایک ہفتے میں اوپن مارکیٹ میں یورو 85 پیسے اور برطانوی پاؤنڈ 1 روپے 40 پیسے مہنگا ہوا۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ کاروباری ہفتے میں ڈالر کا راج برقرار۔ کرنسی مارکیٹ کی ہفتہ وار رپورٹ تیار۔ ایک ہفتے میں انٹر بینک میں ڈالر 12 پیسے مہنگا ہو کر 278 روپے 33 پیسے پر بند ہوا۔ ایک ہفتے میں اوپن مارکیٹ میں ڈالر 6 پیسے کمی کے بعد 279 روپے 49 پیسے کا ہو گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی کی وجہ سے روپے پر پریشر رہا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق ایک ہفتے میں بیرونی قرض کی مد میں 6 کروڑ 30 لاکھ ڈالر کی ادائیگی پر مرکزی بینک کے ذخائر گھٹ کر 9 ارب 9 کروڑ ڈالر رہ گئے۔ کمرشل بینکوں سے 20 کروڑ 70 لاکھ ڈالر نکالے گئے۔ کمرشل بینک کے ذخائر کم ہو کر 5 ارب 22 کروڑ ڈالر رہ گئے۔ مارکیٹ میں ایک ہفتے میں یورو 85 پیسے مہنگا ہو کر 301 روپے 33 پیسے اور ایک ہفتے میں برطانوی پاؤنڈ 1 روپے 40 پیسے بڑھ کر 354 روپے 36 پیسے پر پہنچ گیا۔ اشرف خان، سٹی 21۔ اور پاکستان سٹاک مارکیٹ میں پورے ہفتے اتار چڑھاؤ جاری رہا۔ ایک ہفتے میں 100 انڈیکس 104 پوائنٹس کمی کے بعد 75,878 کی سطح پر بند ہوا۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی ہفتہ وار رپورٹ۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے کاروباری ہفتے کا رجحان ملا جلا رہا۔ ایک ہفتے میں 100 انڈیکس 104 پوائنٹس کمی کے بعد 75,878 پر بند ہوا۔ رپورٹ کے مطابق کاروباری ہفتے میں 100 انڈیکس 1602 پوائنٹس کے بینڈ میں رہا۔ رپورٹ کے مطابق ایک ہفتے میں اسٹاک مارکیٹ میں 68 ارب 40 کروڑ روپے مالیت کے 1 ارب 78 کروڑ شیئرز کے سودے ہوئے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ IMF کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت اور روپے کی قدر میں استحکام پر مارکیٹ بہتر رہی، جبکہ ہفتے کے دوران سرمایہ کاروں کی جانب سے پروفٹ ٹیکنگ بھی دیکھی گئی۔ دیکھیں یہ ہفتہ کافی ملا جلا رہا۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں ہم نے دیکھا کہ شروع کے 2 کاروباری دنوں میں مارکیٹ میں ایک مندی کا رجحان تھا۔ 76,000
200 का हाई लास्ट वीक किया था, उसके बाद मार्केट में सेलिंग प्रेशर देखने में आया, सप्लाईज आना शुरू हुई मार्केट में, लेकिन हमने देखा कि लेटर ऑन मार्केट में 2 अच्छे सेशन मार्केट में विटनेस किए गए। उसकी बड़ी वजह ये थी कि आने वाले बजट में कहा जा रहा है कि कुछ रिलीफ IT सेक्टर को दिया जा सकता है। फिर साथ साथ इन्फ्लेशन के नंबर जिस तरह से नीचे आ रहे हैं और फोरकास्ट किया जा रहा है कि 10 जून को स्टेट बैंक अपनी मॉनेटरी पॉलिसी अनाउंस करेंगे, उसमें इंटरेस्ट रेट नीचे आ सकता है, काइबॉर रेट नीचे आया, टी-बिल ऑक्शंस हुए हैं जिसमें सिग्निफिकेंट डिक्लाइन देखा हमने। एक हफ्ते में शेयर्स की कीमत कम होने से मार्केट कैपिटलाइजेशन 78 अरब रुपए घटकर 10,169 अरब रुपए रह गई। माहिरीन की राय है कि महंगाई की शरह कम होने पर आगे चलकर शरह सूद में कमी होने पर मार्केट में मजीद तेजी देखी जा सकेगी। अशरफ खान, सिटी 21।